सब्सक्राइब करें हमारा चैनल अल तस्कीर और वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए दबाएं बेल आइकन। दीनी रहनुमाई की 68वीं मजलिस में सभी सामिईन की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अर्ज़ है। एक अहम सवाल किया गया है कि कुर्सी पर नमाज पढ़ना कैसा है। बहुत से लोग घरों से अपने पैरों पर चलकर आते हैं और नमाज मस्जिद में आकर कुर्सी पर बैठकर अदा करते हैं। और फिर ये भी एक सवाल है कि कुर्सी पर नमाज पढ़ते हुए सजदा कैसे करेंगे। बहुत से लोग कुर्सी के आगे टेबल फिट करा लेते हैं और उस पर सजदा करते हैं, और बाद लोग रुकू सजदे के दौरान घुटनों से आगे हवा में हाथ रोक कर सजदे का इशारा करते हैं। तो कौन सा मसला सही है? तो इस सिलसिले में पहली बात तो अच्छी तरह जहन नशीन करनी चाहिए कि जो आदमी सजदा करने से माजूर हो और वो ज़मीन पर बैठकर सजदे का इशारा भी न कर सके, उसमें भी उसे दिक्कत और परेशानी पेश आती हो, सिर्फ ऐसे ही शख्स के लिए कुर्सी पर इशारे से नमाज पढ़ने की इजाज़त है। मामूली सा घुटने में दर्द हो गया, बस कुर्सी पर बैठ गए, ये तरीक़ा सही नहीं है। जो आदमी ज़मीन पर बैठकर इशारे से नमाज पढ़ सकता है और सजदा करने पर कादिर नहीं है या सजदा करने में शदीद तकलीफ़ है, उसे ज़मीन पर बैठकर ही सफ़ में मिल कर के नमाज अदा करनी चाहिए अगर मस्जिद में पढ़ रहा है। मामूली आज़ार से कुर्सी पर बैठने का जो रिवाज चल पड़ा है ये गलत है। बाद मस्जिदों में देखा कि आधी आधी सफ़ कुर्सी वालों की बन जाती है। इसमें गिरजा घरों का तशब्बुह भी लाजिम आता है। इस तरीक़े को ख़त्म करने की ज़रूरत है। हाँ, कोई बहुत ही माज़ूर हो जाए जो ज़मीन पर भी न बैठ सके, बस ऐसे शख्स के लिए कुर्सी पर नमाज पढ़ने की इजाज़त होगी, और बेहतर है कि वो अपना सफ़ के किनारे पर बैठे, बीच में न बैठे, ताकि इनक़िता लाजिम न आए। अब जहाँ तक सजदा करने का सवाल है इशारे से, तो असल में तो सजदे की अदायगी झुकने से हो जाती है। रुकू से ज़्यादा सजदे में झुका जाएगा, उसके लिए टेबल पर सर रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसी तरह हाथों को हवा में मुअल्लक़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। घुटने पर रखे रखे भी आदमी सर झुका सकता है और सजदा उसका दुरुस्त हो जाएगा। इन तकल्लुफ़ात की कोई ज़रूरत नहीं। सवाल करते हैं कि मौजूदा दौर में राजे कौल के मुताबिक नमाज क़स्र कितने किलोमीटर पर पढ़ी जाएगी। तो इस सिलसिले में अर्ज़ है कि जब आदमी अपने शहर से, यानी जो उसका वतन है, वहाँ से मसाफ़त सफ़र के बक़द्र किसी जगह पर जाने का इरादा करे, तो शहर की हुदूद से निकलने के बाद उस पर क़स्र नमाज पढ़नी लाजिम हो जाएगी। यानी बजाय 4 के वो 2 रकत पढ़ेगा। अब सवाल यह है कि ये मसाफ़त सफ़र कितना है। तो इस सिलसिले में अहनाफ का असल मौक़िफ़ यह है कि 3 दिन और 3 रात में पैदल जितनी दूर आदमी चल सकता है, तमाम तर सहूलियात और आराम के साथ साथ, उतनी मिक़दार जाने का जब इरादा होगा तो वो मुसाफिर कहलाएगा। अब जिस ज़माने में ऊँटों वग़ैरह पर सफ़र होता था, तो एक दिन में 24 घंटे में 6-7 घंटे काफ़िला चला करता था। अब उस 6-7 घंटे में आदमी कितना चल सकता है? 3 दिन में लगा करके 6 दूनी 12, 6 तिया 18, या ज़्यादा लगा लें तो 21। इसका अंदाज़ा लगाने में उलमा की आरा में इख्तिलाफ़ हो गया। हमारे बहुत से अकाबिर ने इसको अंग्रेज़ी मील के एतबार से अंदाज़ा लगाया कि 16 मील अंग्रेज़ी एक दिन में आदमी चलेगा। उस एतबार से 48 मील अंग्रेज़ी का फतवा है
جس کے کلومیٹر کے اعتبار سے 77 کلومیٹر بیٹھتے ہیں۔ اور حضرات فقہا نے جو کم سے کم مقدار لکھی وہ 45 میل شرعی بیٹھی، اور شرعی میل جو ہوتا ہے وہ انگریزی میل سے کچھ زیادہ ہوتا ہے، اس سے جب حساب جوڑا گیا تو 82 کلومیٹر تقریباً بیٹھتا ہے۔ تو اس اعتبار سے 5-6 کلومیٹر کا فرق پڑا 77 اور 82 میں۔ تو ہمارے ہاں دارالفتہ مدرسہ شاہی سے 82 والے قول پر فتویٰ دیا جاتا ہے تاکہ یقینی طور پر قصر لازم آئے۔ باقی دیگر حضرات کا فتویٰ 48 میل انگریزی پر ہے، کوئی اس پہ عمل کر لے تو وہ ناجائز نہیں ہے، مگر ہمارے ہاں فتویٰ 82 والے قول پر ہے۔ پوچھتے ہیں کہ مراد آباد سے دہلی میں داخلے کے وقت قصر و اتمام کے احکام کہاں سے شروع ہوں گے؟ یعنی دہلی کے باشندے کی ابتدا سفر کہاں سے شمار ہوگی اور ختم کہاں پر ہوگی؟ تو اس بارے میں مفتب قول یہ ہے کہ دہلی پورا کا پورا ایک شہر کے حکم میں ہے، لہذا جس طرف سے بھی دہلی میں داخل ہوں، جیسے ہی بارڈر شروع ہوگا دہلی کا تو وہ اگر دہلی کا آدمی ہے تو وہیں سے وہ مقیم شمار ہوگا، اور اگر دہلی کا آدمی باہر جا رہا ہے تو اس سے آگے بڑھنے کے بعد وہ مسافر شمار ہوگا۔ مثلا اگر دہلی کا آدمی مراد آباد کی طرف آ رہا ہے تو غازی پور بارڈر سے آگے بڑھے گا غازی آباد کی طرف، تو وہ وہاں سے مسافر سمجھا جائے گا۔ اسی طرح دہلی کا آدمی مراد آباد سے واپس دلی جا رہا ہے تو اس بارڈر سے اندر جاتے ہی وہ مقیم ہو جائے گا۔ مراد آباد میں قصر و اتمام کی حدود بیان فرمائیں۔ دلی سے آنے والا یا جانے والا قصر کہاں سے شروع کرے گا؟ تو جواباً عرض ہے کہ مراد آباد کی آبادی ہر طرف سے پھیل چکی ہے، تو ہر جانب سے آنے والے اس بات کا خیال رکھیں کہ جو حصہ نگر نگم میں، یہ مہا نگر نگم بن گیا ہے، اس کی حدود میں آ گیا ہے، جو اس حد کے اندر آ جائے گا وہ مقیم ہو جائے گا، جو اس حد سے باہر چلا جائے گا وہ مسافر ہے۔ تو اس اعتبار سے دلی کی طرف سے آنے والا مجھولے میں، بجنور کی طرف سے آنے والا ہرتھلا میں، چندوسی کی طرف سے آنے والا ٹرانسپورٹ نگر سے، رامپور کی طرف سے آنے والا رامپور دوراہے سے، وہ مدرسے اس حد کے اندر آنے والا سمجھا جائے گا۔ تو مراد آباد کا شہری اگر یہاں سے باہر جا رہا ہے تو ان حد سے آگے بڑھ کر مسافر ہوگا، اور واپس آ رہا ہے تو اس حد میں اندر آ کر کے مقیم ہوگا۔ پوچھتے ہیں کہ بوسیدہ قرآن پاک یا کتب و احادیث کا کیا کریں؟ تو فقہا لکھتے ہیں کہ بوسیدہ اوراق کو پاک کپڑے میں لپیٹ کر دفنا دیا جائے، لیکن تجربہ یہ ہے کہ عام طور پر جو کاغذ ہوتا ہے یہ مٹی میں مل کر کے ختم نہیں ہوتا، اور بعد میں اگر کبھی کھدائی وغیرہ ہوتی ہے تو وہ کاغذات پھر ابھر آتے ہیں اور ان کی بے حرمتی لازم آتی ہے۔ اس لیے اگر کسی فتنے کا اندیشہ نہ ہو تو بہتر یہ ہے کہ کسی ڈرم میں احتیاط کے ساتھ ان تمام کاغذات کو جلا دیا جائے، اور اس کے بعد اس کی راکھ کو کسی کپڑے وغیرہ میں رکھ کر اچھی طرح سے دفنا دیا جائے تاکہ بے حرمتی لازم نہ آئے۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین پر استقامت عطا فرمائیں اور ہر طرح کے شرور سے محفوظ فرمائیں، دارین کی عافیت سے نوازیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔